कहानी सुनो, कहानी सुनो, कहानी सुनो, कहानी सुनो, कहानी जल्दी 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 सुनो, कहानी सुनो, कहानी सुनो, कहानी। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पढ़िए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। प्यारे बच्चों और FGN चैनल के नाजरीन, हाजिर हैं प्रोग्राम लिए जिसका नाम है सुनो कहानी, जिसका नाम है सुनो कहानी। प्यारे बच्चों, हम इस सिलसिले में क्या करते हैं? कहानी सुनते हैं। और इससे हमें क्या सीखने को मिलता है? माशाअल्लाह, सुबहान अल्लाह। प्यारे बच्चों और FGN चैनल के नाजरीन, आइए सबसे पहले हमारे प्रोग्राम में शामिल होने वाले बच्चों का तारुफ लेते हैं। जी, आपका क्या नाम है? मोहम्मद मुनीर रज़ा। माशाअल्लाह, मोहम्मद मुनीर रज़ा भाई। जी, आपका क्या नाम है? मोहम्मद मुस्तफ़ा। मोहम्मद मुस्तफ़ा भाई। जी, आपका क्या नाम है? दानियाल, मोहम्मद दानियाल रज़ा। मोहम्मद दानियाल रज़ा, माशाअल्लाह। जी, आपका क्या नाम है? सैयद अहमद। माशाअल्लाह, क्या बात है। जी, आपका क्या नाम है? मोहम्मद हसनैन जरीवाला। माशाअल्लाह, क्या बात है। बहुत ही प्यारे प्यारे बच्चे माशाअल्लाह हमारे प्रोग्राम में शामिल है। अल्लाह करीम इनको खूब खूब बरकतें नसीब फरमाए। FGN चैनल के नाजरीन और प्यारे बच्चों, अल्लाह करीम आपको भी खूब बरकतें नसीब फरमाए। आइए प्रोग्राम को शुरू करने से पहले दुरूद पाक की फजीलत सुनते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम जहाँ कहीं भी हो मुझ पर दुरूद पाक पढ़ो, क्योंकि तुम्हारा दुरूद पाक पढ़ना मुझ तक पहुँचता है। सुभान अल्लाह, क्या बात है। प्यारे बच्चों और FGN चैनल के नाजरीन, आप भी नियत कीजिए कि इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल ज़्यादा से ज़्यादा हुजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक पढ़ने की कोशिश करेंगे। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आइए बढ़ते हैं आज की कहानी की तरफ। प्यारे बच्चों और FGN चैनल के नाजरीन, आज की कहानी में हम क्या सुनेंगे? आइए देखते हैं कि एक छोटा सा बच्चा होता है और वो बिस्मिल्लाह शरीफ की तिलावत करता है। किसकी? बिस्मिल्लाह शरीफ की तिलावत करता है। अल्लाह पाक उसके बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ने की बरकत से उसके मरहूम वालिद को कब्र के अजाब से नजात दे देता है। सुभान अल्लाह, क्या बात है। तो अब वो कैसे नजात मिलती है, आइए इसको सुनने की कोशिश करते हैं। जी प्यारे बच्चों, हज़रत सैयदुना ईसा रूहुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने, ये अल्लाह पाक के नबी थे। कौन थे ये? नबी। ये अल्लाह पाक के नबी थे। हज़रत सैयदुना ईसा रूहुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने गुज़र एक कब्र के करीब से हुआ तो आपने मुलाहिज़ा फरमाया कि उसमें अज़ाब हो रहा है। क्या हो रहा था? अज़ाब हो रहा था। फिर उसके बाद जब हज़रत सैयदुना ईसा रूहुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब वापस तशरीफ़ लाए कुछ देर के बाद, तो आपने देखा कि जिस कब्र के अंदर अभी अज़ाब हो रहा था, अब उस कब्र के अंदर नूर ही नूर है और कब्र के ऊपर रहमत व अनवार की बरसात हो रही है। सुभान अल्लाह। जी FGN चैनल के नाजरीन, ये ताज्जुब की बात है ना। अभी कुछ देर पहले अज़ाब हो रहा था, लेकिन जब अभी थोड़ी देर के बाद फिर अल्लाह के नबी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम वापस तशरीफ़ लाए तो आपने देखा कि उस कब्र से अज़ाब ख़त्म हो गया है, उसमें नूर ही नूर है और कब्र के ऊपर रहमत व अनवार की बरसात हो रही है। अब इसकी क्या वजह हुई? अल्लाह पाक के नबी हज़रत सैयदुना ईसा रूहुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अल्लाह पाक की बारगाह में अर्ज़ किया, या अल्लाह पाक, ये क्या माजरा है?
ابھی میں یہاں سے گزرا تو عذاب ہو رہا تھا، لیکن جب میں واپس آیا تو یہاں سے عذاب اٹھ چکا ہے، اس قبر کے اندر نور ہے اور قبر کے اوپر رحمت و انوار کی برسات ہو رہی ہے۔ تو اللہ پاک نے ارشاد فرمایا، اے عیسیٰ سنو، یہ شخص جو ہے گناہگار تھا، اس کی وجہ سے یہ عذاب میں گرفتار تھا۔ لیکن پیارے بچوں کیا ہوا پتہ ہے کہ جب اس کے انتقال کا وقت آیا، یہ جو شخص تھا اس کے انتقال کا وقت قریب آیا تو اس کی بیوی جو تھی وہ امید سے تھی اور اس کے یہاں بچے کی ولادت ہوئی۔ کس کی ولادت ہوئی؟ ماشاءاللہ، بچے کی ولادت ہوئی، اور آج اس بچے کو مکتب بھیجا گیا۔ پیارے بچوں مکتب جانتے ہیں کسے کہتے ہیں؟ چلو میں بتاتا ہوں۔ مکتب وہ جہاں پر بچوں کو دینی تعلیم دی جاتی ہے، یا جو اپنا مدرسہ ہوتا ہے جہاں پر بچوں کو قرآن پاک پڑھایا جاتا ہے، ایسا ہی کچھ مکتب تھا وہ۔ اللہ پاک نے فرمایا کہ اس بچے کو مکتب بھیجا گیا، استاد نے بسم اللہ پڑھائی، مجھے حیا آئی۔ اللہ پاک کہتا ہے مجھے حیا آئی کہ میں اس شخص کو زمین کے اندر عذاب دوں جس کا بچہ زمین کے اوپر میرا نام لے رہا ہو۔ کیا بات ہے! تو پیارے بچوں اس سے ہمیں بہت ساری چیزیں سیکھنے کو ملتی ہیں۔ پیارے بچوں اور FGN چینل کے ناظرین، اس سے ہمیں بہت ساری باتیں سیکھنے کو ملتی ہے۔ آئیے ہم بچوں سے اس کو معلوم کرتے ہیں۔ جی آپ نے اس سے کیا سیکھا؟ کہ ہمیں وقتاً فوقتاً قرآن پاک کی تلاوت کرنی چاہیے۔ ماشاءاللہ، کیا بات ہے، ہمیں وقتاً فوقتاً قرآن پاک کی تلاوت کرنی چاہیے۔ تو FGN چینل کے ناظرین اور پیارے بچوں، آپ بھی تلاوت قرآن کیا کریں۔ جی آپ نے کیا سیکھا اس سے؟ ہمیں ہر وقت درود شریف پڑھنا چاہیے اور بسم اللہ شریف بھی پڑھنا چاہیے۔ ماشاءاللہ، ہمیں ہر وقت درود پاک پڑھتے رہنا چاہیے اور بسم اللہ کی بھی کثرت کرنی چاہیے۔ ماشاءاللہ، کیا بات ہے، اللہ آپ کو شاد رکھے، سلامت رکھے۔ جی آپ نے کیا سیکھا؟ چلیں آپ نے کیا سیکھا؟ ہمیں زیادہ تر قرآن پڑھنا اور پڑھانا چاہیے۔ ماشاءاللہ، کیا بات ہے، ہمیں قرآن پاک پڑھنا بھی چاہیے اور سیکھ کر لوگوں کو پڑھانا بھی چاہیے، کیونکہ اس کے بھی بڑے فضائل ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جو قرآن سیکھے اور دوسروں کو سکھائے۔ ماشاءاللہ، بڑی پیاری بات آپ نے اس سے سیکھی۔ ماشاءاللہ، اللہ آپ کو برکت عطا فرمائے۔ جی آپ نے کیا سیکھا؟ ہمیں دل لگا کر پڑھنا چاہیے اور زیادہ تر قرآن شریف اور درود شریف پڑھنا چاہیے۔ ماشاءاللہ، دل لگا کر پڑھنا چاہیے، کیا بات ہے، بڑی اچھی بات آپ نے ماشاءاللہ ارشاد فرمائی۔ جی بچوں، تو اس سے بہت ساری باتیں سیکھنے کو ملی جو ہمارے بچوں نے ابھی یہاں پر بیان کی، اور ماشاءاللہ اس سے یہ بھی سیکھنے کو ملتا ہے کہ ہمارے گھر والے بڑے، ہمارے ماں باپ اپنے بچوں کو تلاوت قرآن سکھایا کریں، کیونکہ اس کے یہاں پر بھی فضائل ہیں، اس کے دنیا کے اندر بھی فضائل ملتے ہیں اور آخرت کے اندر بھی فضائل ملیں گے۔ پیارے بچوں اور FGN چینل کے ناظرین، ماشاءاللہ اس کہانی سے ہمیں بہت ساری باتیں سیکھنے کو ملی کہ آپ نے دیکھا ایک بچے کو جب مکتب بھیجا گیا، بسم اللہ شریف کی تلاوت فرمائی، اس کی برکت سے اس کے باپ کو قبر کے عذاب سے رہائی مل گئی۔ تو آپ بھی کوشش کیجئے کہ اپنے بچوں کو حافظ قرآن، عالم دین ضرور بنائیں۔ انشاءاللہ عز و جل جہاں اس کی برکتیں دنیا کے اندر بے شمار ہیں، وہیں پر آخرت کے اندر بھی انشاءاللہ عز و جل بڑی برکتیں حاصل ہوں گی۔ پیارے بچوں اور FGN چینل کے ناظرین، ہمارا سلسلہ یہیں پر ختم ہوا۔ انشاءاللہ عز و جل پھر دوسرے پروگرام میں ایک نئی کہانی کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ جب تک اپنا بہت خیال رکھیے۔ اللہ کریم ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ کہانی سنو، کہانی سنو، کہانی سنو، کہانی سنو، کہانی جلدی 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 سنو، کہانی سنو، کہانی۔